अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से हमारा रब्ता हो चुका है, उनसे गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। उन्हें खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम अली भाई। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी समी भाई। अली भाई बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। आज का हमारा मौजू है शब कदर की तलाश और एक मोमिन की जिम्मेदारियां, इस शब कदर के हवाले देखिए से। सही बुखारी, जी सही बुखारी और सही मुस्लिम के अंदर ये हदीस मौजूद है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने ईमान और इहतिसाब के साथ शब कदर का क़याम किया तो अल्लाह ताला गुज़श्ता के सारे उसके गुनाह माफ फरमा देंगे। और शब कदर की फजीलत के लिए यही काफी है कि सूरतुल कद्र पूरी एक सूरत शब कदर की फजीलत में नाजिल हुई, जिसमें अल्लाह ताला ने इसे 1000 महीनों से अफजल करार दिया, यानी उसमें इबादत करना। अब वो इबादत करने का तरीका ये है कि सबसे आसान तरीका तो ये है कि इंसान इशा की नमाज जमात से पढ़े और सुबह फजर की नमाज भी जमात से पढ़ ले, क्योंकि सही मुस्लिम में हदीस है जिसने इशा की नमाज जमात से पढ़ी यहाँ तक कि उसकी कोई रकत फौत नहीं हुई तो उसे अल्लाह ताला आधी रात के क़याम का सवाब देंगे, और जिसने फजर की नमाज भी पढ़ ली तो उसे पूरी रात के क़याम का सवाब मिलेगा। सुभान अल्लाह। तो ये सबसे आसान तरीका है। अब शब कदर जो है वो रमजान मुबारक की आखिरी जो 5 सेलिब्रेट फरमाते हैं, वो रात 21वीं भी हो सकती है, कभी 23वीं होती है, कभी 25वीं, कभी 27वीं, कभी 29वीं। इसलिए नबी इस्लाम एतकाफ किया करते थे आखिरी 10 दिनों का। बुखारी मुस्लिम में आया एक साल आपका एतकाफ रह गया तो आपने अगले साल 20 दिन का एतकाफ किया, यानी ये आपकी रूटीन थी शब कदर के हवाले से एतकाफ में क़यामुल लैल करना, ताकि उसकी फजीलत को हासिल किया जा सके। अच्छा अली भाई, शब कदर की पहचान के लिए कोई वाज़ेह निशानियां मौजूद हैं? निशानियां जो सूफिया ने अपनी किताबों में लिखी हैं वो तो उन्होंने खुद से बना के लिख दी। कुरान और सुन्नत में तो इस तरह की कोई निशानी रिपोर्ट नहीं हुई, और वो जो निशानियां हमारे बुजुर्ग लिखते रहे वो भी अब इस मॉडर्न दौर में वैसे एक्सपोज हो चुकी हैं। आप जरा पुरानी किताबें खोल के देखें, उनमें लिखा होता है कि जी उस रात सारे सजदे में दरख्त गिर पड़ते हैं, कोई एक लम्हा आता है। अब तो सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है, कोई ऐसी चीज रिकॉर्ड नहीं हुई। समुद्र का पानी जो है वो शहद की तरह मीठा हो जाता है, इस तरह की कोई बात रिपोर्ट नहीं हुई। तो इस तरह की कोई चीजें इस हवाले से रिपोर्ट नहीं हुई हैं। नबी इस्लाम के मुबारक जमाने में भी बाकायदा अगले फजर में ही पता चला सहाबा इकराम को कि आज शब कदर थी। वो कुछ नजर नहीं आना होता, बस आपने उन ताक रातों को जिंदा रखना है अल्लाह ताला की इबादत करते हुए, क़यामुल लैल करते हुए कुरान के साथ, बस ये है। सही बुखारी और मुस्लिम में मौजूद है, नबी इस्लाम को शब कदर दिखाई गई और उसमें आप अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा कि मैं उस रात अगले दिन जब फजर पढ़ रहा हूँ तो मेरे माथे पर कीचड़ का निशान होगा। तो सहाबा इकराम कहते हैं रात को बारिश हुई और फजर की नमाज पढ़ाकर जब नबी इस्लाम हमारी तरफ मतवज्जे हुए तो हमने मट्टी का निशान आपके माथे पर देखा, तो हमें पता चला कि अच्छा ये रात शब कदर थी और वो 21वीं रात थी। ये बुखारी मुस्लिम में आया। ठीक तो है। वो भी उनको रात गुजरने के बाद ही पता चला। तो इसको पोशीदा रखने का मकसद ये है कि ताकि आप 5 की 5 रातों को जिंदा करें, यानी क़यामुल लैल करें, उसमें इबादत करें। और बुखारी मुस्लिम में आया नबी इस्लाम खुद भी जागते थे, अपने घर वालों को भी जगाया करते थे। अच्छा, शब कदर में इज्तिमाई इबादत और इनफरादी इबादत में क्या तवाज़ुन होना चाहिए, और कौन सी इबादत ज्यादा अहम है? इबादत जितनी भी हैं नफली वो इनफरादी ही होती हैं। इज्तिमाई इबादतें जो हैं वो नफली जो रिपोर्ट हुई वो क़यामुल लैल है तरावी की शक्ल में, जिसमें इमाम जो है वो क़िराअत करता है और मुक्तदी उसके पीछे पढ़ते हैं। इसके अलावा जो सलात व तस्बीह पढ़ी जाती है जमात के साथ, ये कोई साबित नहीं है, ये इंडिविजुअली हो। इसी तरीके से अगर किसी ने कुरान की तिलावत करनी है वो इंडिविजुअल करे, और बेहतर यह है कि कुरान पाक को तर्जुमे से पढ़ें, इसमें अपना वक्त सर्व करें। बोरियत ना हो कि आप सिर्फ नवाफिल पढ़ते रहें, फिर भी बंदा थक जाता है। कुछ नवाफिल पढ़ लें, कुछ कुरान पाक की किरात सुन लें, कुछ कुरान पाक तर्जुमे से पढ़ लें, कोई और दीनी किताब पढ़ लें। मकसद यह है कि रात आपने अल्लाह ताला की याद में जाग के काटनी है यहाँ तक कि फजर का वक्त दाखिल हो जाए। तो आप इंशाअल्लाह ताला
قیام کرنے والے شمار کیے جائیں گے، اور آپ کے حق میں وہ فضیلت آ جائے گی کہ اللہ تعالیٰ سابقہ کے سارے گناہوں کو معاف کر دیں گے، اور 1000 مہینوں کی عبادت کا ثواب آپ کے نامہ اعمال میں لکھا جائے گا انشاءاللہ۔ اچھا، آج کے مصروف دور میں نوجوان اس رات کی قدر کیسے کر سکتے ہیں؟ نوجوانوں کو تو پہلے بتانے کی ضرورت ہے نا کہ یہ رات بھی کوئی ہے۔ نوجوان تو نماز بھی نہیں پڑھتے، میجورٹی مسلمانوں کی، ان کو تو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ نماز ایک مسلمان کے اوپر فرض ہے، بندے کے کفر اور ایمان کے درمیان فرق ہی نماز ہے، صحیح مسلم میں حدیث ہے، اور اس سے بھی بڑھ کر قرآن میں فتویٰ ہے وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ، نماز کو قائم کرنا اور مشرک نہ ہو جانا۔ تو جب فرض نماز کی اہمیت ہوگی تبھی ان نوافل کی بھی اہمیت کسی کے دل میں اجاگر ہم کر سکتے ہیں۔ بہرحال چلیں، جو کچھ ہو چکا ماضی میں وہ ایک الگ بات، لیکن ایٹ لیسٹ اب شب قدر کی راتوں کا قیام کیا جائے۔ اور جامع ترمذی میں اور حاکم میں حدیث موجود ہے، حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی علیہ السلام کے پاس آئے اور انہوں نے دعا کی کہ آپ اس پر آمین کہیں کہ برباد ہو جائے وہ شخص جس سے رمضان مبارک کا مہینہ ملے اور وہ اپنی مغفرت نہ کروا سکے۔ تو نبی علیہ السلام نے اس پہ کہا آمین۔ تو یہ لمحہ فکریہ ہے کہ رمضان مبارک اور اس میں بھی آخری عشرہ کسی کو نصیب ہو اور وہ اپنے رب کے حضور توبہ اور استغفار کر کے اپنی مغفرت نہ کروا سکے، تو اس کے لیے یہ بدبختی ہے۔ اچھا، شب قدر کی تلاش کے لیے ایک مومن کو کس طرح کی روحانی تیاری کی ضرورت ہے؟ روحانی تیاری تو آج کل کے مومن کو ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ آج کل کا جو مومن ہے وہ پوری رات 2500-3000 ہزار ریلز دیکھتا ہے انسٹاگرام کے اوپر۔ تو آج کل کے مومن تو رات جا کے کاٹتے ہیں، تو آج کل تو کوئی مشکل نہیں رہا، بس وہ رات جو کاٹ رہے ہیں وہ کوشش کریں کہ عبادت میں کاٹیں، قیام کر کے کاٹیں، یا مسجد میں چلے جائیں۔ اور یہ بھی ضروری نہیں کہ 10 دن کا اعتکاف کریں، آپ صرف تاک راتوں میں بھی اعتکاف مسجد میں کر سکتے ہیں۔ رات کو افطار کر کے کھانا کھا کے آپ مسجد میں چلے جائیں اور سحری تک مسجد میں رکیں اور سحری کے لیے گھر واپس آ جائیں۔ تو اس طریقے سے قیام اللیل کریں، ہو سکے تو صلاۃ و تسبیح کی نماز پڑھیں، اس پہ بھی بشارت ہے سارے گزشتہ کے گناہ معاف ہونے کی، اور وہ بھی انڈیویجول پڑھیں۔ اور امام کے ساتھ اگر قیام اللیل آپ کرتے ہیں، یعنی تراویح کی نماز، تب بھی رات کے قیام کا ثواب ملے گا۔ اور سب سے آسان طریقہ جو میں نے بتایا صحیح مسلم میں ہے کہ جس نے عشاء کی نماز جماعت سے پڑھی یہاں تک کہ اس کی کوئی رکعت فوت نہ ہوئی، اسے آدھی رات کے قیام کا ثواب ملے گا، اور جس نے فجر کی نماز بھی جماعت سے پڑھ لی تو اسے پھر پوری رات کے قیام کا ثواب ملے گا۔ اس سے کوئی آسان طریقہ نہیں ہے کہ چلیں کچھ بھی نہیں کر سکتے تو عشاء کی نماز جماعت سے پڑھ لیں بغیر رکعت فوت ہوئے، اور فجر کی نماز جماعت سے پڑھ لیں بغیر کوئی رکعت فوت ہوئے، اور ایٹ لیسٹ تاک راتوں میں یہ کر لیں، 21ویں 23ویں 25ویں 27ویں اور 29ویں۔ اچھا علی بھائی، ویسے تو پورے عشرے کے اندر یہ رات پوشیدہ ہے، تاک راتوں کا حکم کہاں سے ہمیں ملی، گائیڈنس ملی، لیکن تاک راتوں میں ڈھونڈو اس کو؟ جی بخاری مسلم میں ہے نا، نبی الاسلام نے 30 دن کا اعتکاف کیا تھا۔ پہلے 10 دن کے بعد آپ نے حجرہ مبارک سے سر اقدس باہر نکالا اور فرمایا کہ میں نے ان 10 راتوں میں نہیں پایا۔ پھر 20 روزے گزارنے کے بعد پھر حجرہ انور سے سر اقدس باہر نکالا اور کہا کہ میں نے ان 10 دنوں میں بھی نہیں پایا، اور پھر نبی الاسلام کو فرشتے کے ذریعے بشارت دی گئی کہ یہ آخری عشرے کی تاک راتوں میں ہے۔ اور اب یہ سوال یہ بھی ہوتا ہے کہ تاک رات تو ایک ہی ہونی چاہیے جس میں قرآن نازل ہوا تھا انیشلی، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، تو وہ کوئی ایک رات ہونی چاہیے۔ یقیناً وہ کوئی ایک ہی رات تھی انیشلی جب قرآن نازل ہوا، یا وہ 21ویں تھی یا 23ویں تھی یا 25ویں یا 27ویں، لیکن اس کے بعد سے اللہ تعالیٰ نے اس کی سیلیبریشن جو ہے وہ 5 راتوں میں ڈیوائیڈ کر دی ہے، کسی سال 21ویں، کسی سال 23ویں، کسی سال 25ویں، کسی سال 27ویں اور کسی سال 29ویں، تاکہ لوگ آخری 5 کی 5 راتوں کو اللہ کی یاد میں زندہ رکھیں۔ اور یہ ہر علاقے کی اپنی چاند کی رؤیت کے اعتبار سے ہے، ہم نے سعودیہ کو نہیں دیکھنا، نہ سعودیہ والوں نے پاکستان کو دیکھنا ہے، جس علاقے میں بھی ہیں اس علاقے کی اپنی رؤیت کا اعتبار ہے کہ وہ قیام اللیل کو حاصل کریں۔ اس رات فرشتے نازل ہوتے ہیں، حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوتے ہیں، اور یہ رات صبح تک کے لیے امن اور سلامتی کی رات ہے۔ اور ویسے آپ کی آڈینس کو میں یہ بتاؤں کہ بخاری مسلم میں یہ بھی حدیث ہے کہ روزانہ پورا سال اللہ تعالیٰ آخری تہائی رات میں آسمان دنیا پہ نزول فرماتے ہیں، جیسا کہ ان کی شان کے لائق ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا ہوتی ہے کوئی بخشش کا طلبگار کہ میں اسے بخش دوں، ہے کوئی رحمت کا طلبگار کہ میں اسے عطا فرماؤں، ہے کوئی رزق مانگنے والا کہ میں اس کے رزق میں اضافہ کر دوں۔ تو یہ پورا سال ہی پیکج اویلیبل ہے آخری تہائی رات میں، لیکن لیلۃ القدر میں یہ پیکج جو ہے وہ مغرب سے لے کر
फजर का वक्त दाखिल होने तक रहता है। अच्छा, अगर कोई शख्स गफलत की वजह से इस रात को अवेल ना कर पाए तो उसकी तलाफी मुमकिन है किसी तरह? तराफी कैसे मुमकिन है जी? अगर कोई शख्स ये भी नहीं कर सकता कि इशा की नमाज जमात से पढ़े और फजर की नमाज जमात से पढ़े, तो इससे तो कोई आसान रास्ता नहीं है, तो यही कर ले। बाकी जाहिर है अगर कोई महरूम रह गया तो वो महरूम ही हुआ है। बिल्कुल। ये कोई फर्ज इबादत नहीं थी कि जिसकी को कज़ा करनी होती है, और नमाज जो है 5 वक्त की वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लोग ईद की नमाज के ऊपर इतनी तैयारी करते हैं और उस दिन फजर की नमाज भी पढ़ी होती है, हालांकि ईद की नमाज तो सुन्नत मौक़ित है, फजर की नमाज फर्ज है। तो फराइज के ऊपर पाबंदी करें, ये नफली इबादत है। अगर कोई हासिल करता है तो बहुत फजीलत वाली बात है, अगर किसी की रह भी जाए तो इसकी कोई कज़ा नहीं होती। अली भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। और अली भाई, आपकी एक अच्छी बात मैं नाज़रीन को फिर बताता चलूं कि सबसे आसान तरीका इस रात के क़याम का सवाब लेना, इशा की नमाज और फजर की नमाज बाजमात पढ़ लें तो आपको पूरे क़याम का सवाब मिल जाएगा। बहुत अच्छी बात है, और सबको कोशिश करनी चाहिए कि अगली जो बाकी ताक रातें हैं उससे मुस्तफ़ीद होने की कोशिश करें।